मरियम नवाज शरीफ नून लीग के लिए एक इतनी बड़ी पनौती और इतना बड़ा अजूबा है कि मरियम बीबी के होते हुए नून लीग को किसी दुश्मन की जरूरत नहीं है। कोई दुश्मन अगर नून लीग का ना हो तो भी मरियम बीबी ये क्वालिटीज रखती है, उसके अंदर ये गेट्स हैं कि वो नून लीग को मुकम्मल तौर पर तितर बितर कर सकती है, नून लीग को बेइज्जत करवा सकती है, नून लीग की मट्टी पलीत करवा सकती है। और एक मरतबा फिर मरियम बीबी ने ये करके दिखाया और बड़ी कामयाब रही है इसके अंदर। मरियम बीबी ने एक ऐसा काम किया है कि वो 100 साल अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती रहती तब भी उसमें कामयाबी हासिल नहीं कर सकती थी। वो 100 साल मेहनत करते रहते तब भी नून लीग की इतनी बेइज्जती नहीं हो सकती थी, उनका इतना मकरू चेहरा सामने नहीं आ सकता था कि जितना एक ही दिन के अंदर बल्कि कुछ घंटों के अंदर मरियम बीबी ने पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने लाकर रख दिया। और सिर्फ पाकिस्तानी कौम के सामने नहीं, पूरी दुनिया के सामने लाकर रख दिया। ये वजह है कि पाकिस्तान का मीडिया भी उसके ऊपर बात कर रहे हैं, सोशल मीडिया के ऊपर भी उसके ट्रेंड चल रहे हैं और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी अब उसको डिस्कस किया जा रहा है कि ये क्या हो गया, नून लीग के साथ इतना बड़ा हाथ हो गया, इतना बड़ा धोखा हो गया। नून लीग ने अपनी इज्जत अपने हाथों खुद ही सारी खत्म कर ली है। और सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, चूंकि मरियम बीबी का सबसे अहम और जबरदस्त किस्म का पॉइंट है कि वो इसको बड़े शौक से कंट्रोल करती है और वो अपने आप को इंटेलेक्चुअल और इंटेलिजेंट साबित करने के चक्कर में अपना चचा के आगे हमजा शहबाज शरीफ का मुकाबला करने के लिए वो ऐसे ऐसे काम करती है कि जिसके बारे में उसको तो ये अंदाजा होता है कि मैं ये काम करके नून लीग के अंदर अपना कद बड़ा कर लूंगी, अपने चचा की आंखों में अपना कद बड़ा कर लूंगी, नवाज शरीफ के अपने वालिद की आंखों में अपना कद बड़ा कर लूंगी। मगर हमेशा की तरह इस मर्तबा भी ऐसा हुआ है कि वो उल्टा मजीद छोटी हो गई है, उल्टा मजीद उसकी वजह से पार्टी को बड़ी ज्यादा गालियां सुननी पड़ी हैं, पार्टी को बड़ी ज्यादा बेइज्जती का सामना करना पड़ा है। और ये सीन इस तरह से हुआ है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, क्योंकि सोशल मीडिया जितना भी कंट्रोल किया जाता है वो मरियम बीबी की जानिब से किया जाता है, तो अब इन लोगों को पता नहीं मरियम बीबी को किसने मशवरा दे दिया और मरियम नवाज शरीफ ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ट्विटर के ऊपर जो ऑफिशियल अकाउंट है PMLN का, उसके ऊपर पोल करवा दिया। और पोल के अंदर सवाल पूछा कि जी 2024 के अंदर आप जो पाकिस्तानी हैं आप किसको वोट देंगे। सबसे टॉप के ऊपर लिखा अपनी पार्टी का नाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उसके बाद सेकंड नंबर पे जो ऑप्शन था वो था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, और उसके बाद तीसरे नंबर के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और फिर उसके बाद दीगर लिखा। और दिलचस्प बात यह है कि इसके नताइज ऐसे सामने आए, इतने जबरदस्त नताइज सामने आए कि जब इसके रिजल्ट के कंप्लीट होने के अंदर यानी कि पोलिंग खत्म होने में 5 घंटे बाकी थे तो मरियम बीबी की टीम ने पोल को ही डिलीट कर दिया। और उन्होंने कहा कि जी ये पोल के ऊपर तो जो रियलिटीज होती हैं वो नहीं होती हैं, पब्लिक के अंदर जाकर रियलिटीज होती हैं। यानी कि अब एक जानिब वो पोल लगा रहे हैं, इस चीज को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि यहाँ पर आकर लोग अपनी राय का इजहार करते हैं, लेकिन जब अपनी शिकस्त देखी, जब देखा कि अपना ही थूका वो अपने मुंह के ऊपर गिर रहा है, तो फिर उन्होंने डिलीट भी कर दिया और फिर अपनी उस बात से भी मुकर गए। यानी कि पहले वो पोल को लगाकर ये अहमियत उसकी साबित कर रहे थे, उसकी अहमियत मान रहे थे, लेकिन फिर पोल डिलीट कर दिया और कहा कि पोल तो 2 नंबर होते हैं सोशल मीडिया के ऊपर या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर, डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो ये ऐसा चल जाता होता है। हकीकत इसमें अंदर कुछ नहीं होती। हकीकत होती है अवाम के अंदर, हकीकत होती है जब इलेक्शन का डब्बा सामने पड़ा होता है, जब मोहर लगानी होती है, वो हकीकत होती है, ये हकीकत नहीं होती। बहरहाल भी जितना भी झूठ बोलते रहे, जितना भी अपने आप को बचाते रहे, मरियम बीबी ने वो ब्लंडर कर दिया है कि जिस ब्लंडर ने नून लीग की रही सही इज्जत, रही सही साख मट्टी में मिला दी। और यही वजह है कि नून लीग के और पाकिस्तान बड़े बड़े जो रहनुमा है वो और पाकिस्तान भर के अंदर जो नून लीग के कारकुन हैं वो अब ये मुतालबा कर रहे हैं नवाज शरीफ से भी और शहबाज शरीफ से भी कि जी अगर आपने नौजवानों को आपने अपनी पार्टी के अंदर लाना है, अपनी पार्टी को किसी नौजवान के हाथों के अंदर ही देना है, तो वो कम से कम हमजा शहबाज को दीजिए, क्योंकि मरियम बीबी जो कुछ भी कर रही है उसके नतीजे के अंदर पार्टी के बड़े बड़े अहम तरीन रहनुमा भी शायद खाकान अब्बासी जो हैं ये जो पार्टी छोड़ के गए हैं, तो इसकी अगर आपको वजह नहीं पता तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको वजह बताऊंगा। आप हैरान हो जाएंगे कि मरियम बीबी से ये लोग कितनी नफरत करते हैं, पार्टी के जो रहनुमा है, और इनको एक आंख नहीं भाती है मरियम बीबी। ये तमाम हकाइक भी मैं आपको बताऊंगा और फिर इस पोल के जो रिजल्ट थे वो बड़े दिलचस्प थे। वो पोल के रिजल्ट जो है वो भी मैं आपको बताऊंगा, मगर उससे पहले हमेशा की तरह हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बना के जिससे ये पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर हमेशा की तरह इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में आपने ये भी जरूर बता देना है कि आप पाकिस्तान का आने वाले वक्त के अंदर वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। दोस्तों अब मैं आपको ये बताता हूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अब चूंकि वो उन्होंने ट्वीट डिलीट कर दिया है तो उसके स्क्रीनशॉट अब बड़े बड़े सहाफी उसके ऊपर बात तो कर रहे हैं, लेकिन उसके स्क्रीनशॉट किसी के पास नहीं। किसी को क्या पता था कि ये 5 घंटे पहले ही डिलीट कर जाएंगे। उस वक्त तो वो ये देख रहे थे कि जी अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नीचे जा रही है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उससे भी नीचे जा रही है और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो टॉप पर
اور جاری تھا. وہ انتظار کر دے کہ پول ختم ہوگا تو اس کے بعد اس کے اوپر ڈسکس کیا جائے گا, مگر نون لیگ نے 5 گھنٹے پہلے وہ پول ڈیلیٹ کر دیا. مریم بی بی کو ہار جو ہے وہ ہضم نہیں ہو رہی تھی. اب اس کے اندر جو رزلٹ سامنے آ رہے تھے, یعنی کہ ڈیلیٹ ہونے سے پہلے جو آخری رزلٹ تھا اس کے اندر یہ کلیئر ہو گیا تھا کہ جو پاکستان تحریک انصاف تھی اس نے کم از کم 81% ووٹ لے لیے تھے. جو نون لیگ تھی اس کو صرف اور صرف اونلی 16% ووٹ ملے, اور جو پاکستان پیپلز پارٹی تھی اس کو 2% ملے, اور 1% جو ووٹ تھا وہ پھر باقی جو جتنی اور دوسری دیگر سیاسی جماعتیں تھیں ان کو ملے. اب ہوا یہ کیا ہے, یہ ناظرین گرامی ذرا تھوڑا سا سوچئے گا کہ پاکستان کے اندر نا یہ جو نون لیگ کا اور پاکستان تحریک انصاف کا مائنڈ سیٹ ہے نا, ان کے اندر ایک بنیادی فرق ہے, اور وہ فرق یہ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے زیادہ تر ورکر ہیں, زیادہ تر جو کارکنان ہیں, وہ نون لیگ کے سوشل میڈیا ہینڈل, سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو فالو نہیں کرتے ہیں. وہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹس کو فالو کرتے ہیں, انہی کو سپورٹ کرتے ہیں, انہی پہ کمنٹ کرتے ہیں, انہی کو شیئر کرتے ہیں, انہی کو لائک کرتے ہیں. جبکہ جو نون لیگ کے کارکنان ہیں وہ اس کی نسبت الٹا کرتے ہیں. وہ نون لیگ کے بھی پیجز سارے سپورٹ کرتے ہیں, ان کو بھی فالو کرتے ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی وہ فالو کرتے ہیں تاکہ پاکستان تحریک انصاف کی کوئی غلطی سامنے آئے تو پھر اس کو نہ صرف پھیلایا جائے بلکہ اس کے خلاف پروپیگنڈا بھی کیا جائے. اب یہ چیز آپ کے اگر مائنڈ میں آ گئی تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ نون لیگ کو اصل میں کتنی بری طرح شکست ہوئی ہے. اب یہ جو نون لیگ کا ٹویٹر اکاؤنٹ تھا اس کے اوپر جب یہ پول لگا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ان کو زیادہ فالو نہیں کرتے ہیں, مگر اس کے باوجود بھی وہاں پر ووٹنگ اتنی, یعنی کہ جس نے بھی فالو کیا ہوا تھا جب انہوں نے اپنے ووٹ ڈالے, اور آپ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں کہ نون لیگ جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر جب ایسی کوئی ایکٹیویٹی کرتے ہیں تو وہ پہلے اعلان کرتے ہیں اپنے سارے واٹس ایپ گروپوں کے اندر, اپنے پیجز کے اوپر کہ جی پول لگنے لگا ہے, تیار ہو جاؤ, جتنے بھی کارکن ہیں سب نے جا کر وہاں پر پول کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا ہے. اور اگر یہ پریکٹیکلی کچھ ہوتا تو شاید ممکن تھا کہ مریم بی بی یہ بھی ساتھ اعلان کرتی کہ سب جو ووٹ دے گا اس کو ایک بریانی کا ڈبہ ملے گا, یا کم از کم پھر اس کو 100 روپے کا لوڈ دے دیا جائے گا, مگر ایسا ممکن نہیں ہے, اس لیے یہ ایسا کرتے نہیں ہیں. بہرحال ان کا وتیرہ تو یہی ہے. لیکن اب اس پول کے اندر جس طرح سے نون لیگ کو بڑی بری طرح اور بدترین شکست ہوئی کہ کہاں 81% پاکستان تحریک انصاف کے تھے اور کہاں 16% پاکستان مسلم لیگ نون کے تھے, تو اس کے بعد انہوں نے وہ پول ڈیلیٹ کر دیا. اب جب انہوں نے وہ پول ڈیلیٹ کیا ہے تو ان کی زیادہ بےزتی ہو رہی ہے, یہ زیادہ انسلٹ ہو رہی ہے ان کی. آپ جا کر سوشل میڈیا کے اوپر دیکھیں, بڑے بڑے اینکر, ابھی وہ اسامہ غازی جو ہیں وہ پاکستان کے بڑے معروف اور بڑے مایہ ناز اینکر پرسن ہیں, وہ بڑے اپنے ولاگز بھی بناتے ہیں. انہوں نے جو نون لیگ کی مٹی پلید کی ہے, جو مریم بی بی کی مٹی پلید کی ہے, یقین جانیے حق ادا کر دیا ہے انہوں نے. جس طرح سے انہوں نے پاکستانی قوم کو گائیڈ لائن دی اور بتایا ہے کہ یہ کس طرح سے اب اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے اوپر ہی شکست سے دو چار ہو رہے ہیں. اب اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر ہی ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, ہار کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, شرمندگی کا, رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, بالکل اکیلے اور تنہا رہ گئے. اور پھر جو شاہد خاقان عباسی ہیں ان کے حوالے سے بھی کچھ خبریں سامنے آتی نہیں, اور شاید خاقان عباسی ابھی دیکھیں یہ ان کے پاس اب اور کوئی ان کے پاس نون لیگ کے پاس سہارا نہیں بچے, اور اسی لیے اب یہ خبر سامنے ہے. وہ خبر میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو تھوڑا اندازہ ہو کہ یہ مزید کتنے اکیلے ہو رہے ہیں, کتنے آئسولیٹڈ ہو رہے ہیں, کہ یہ اب جو متحدہ قومی موومنٹ ہے MQM ہے, یہ اب اس کے چرنوں میں بھی جا کے بیٹھ گئے ہیں اور ان کو بلوا دیا لاہور کے, جی آپ آئیے, آپ ہمارے ساتھ مذاکرات کیجیے, ٹیبل ٹاک کیجیے. پھر ان کا جو وفد ہے وہ اب لاہور میں پہنچے, نواز شریف سے ملاقات کی, اور جو خبر سامنے آئی وہ خبر میں آپ کو بتا دیتا ہوں. خبر یہ تھی جی کہ متحدہ قومی موومنٹ MQM اور پاکستان مسلم لیگ نون کا مل کر عام انتخابات لڑنے کا اعلان. MQM وفد کی لاہور میں مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف اور صدر شہباز شریف سمیت دیگر پارٹی رہنماؤں سے ملاقات. بشیر میمن کو مسلم لیگ نون سندھ کا صدر بنا دیا گیا, وہ MQM کے ساتھ رابطے میں رہیں گے. خواجہ سعد رفیق, یعنی کہ یہ ان کا بیان تھا, اور جو MQM کا بیان آیا وہ یہ تھا کہ جی انتخابات میں مشترکہ حکمت عملی اختیار کی جائے گی. یہ ڈاکٹر فاروق ستار کا بیان ہے. اب آپ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا ناظرین گرامی, کہ یہ جو MQM ہے یہ MQM PDM کے ساتھ بھی ملی تھی, اور انہوں نے اس وقت جب عمران خان کے ساتھ ہوتے تھے, لیکن پھر PDM کی حکومت آئی تو عمران خان کو چھوڑ گئے اور پھر PDM کے ساتھ مل گئے تھے, اور اس وقت سے لے کر یہ آج تک چیختے پھر رہے ہیں, یہ مرتے پھر رہے ہیں MQM والے, اور یہ روتے پھر رہے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ جو ہے وہ بڑا زیادہ دھوکہ کیا گیا تھا, ہمارے ساتھ دو نمبری کی گئی تھی PDM حکومت کے دوران, ہمارے ساتھ جو وعدے کیے گئے تھے وہ پورے نہیں کیے گئے. تو اب صرف یہ ایک بات نہیں تھی, بلکہ اب یہ دوبارہ بھی اپنے بہت سارے جو ان کے مفادات ہیں وہ لے کر یہ آئے ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی اب ہم ان کے ساتھ اتحاد کریں گے. جبکہ دوسری جانب جو سختیوں کے اندر جکڑی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف, اس کی ایک خبر سامنے آئی, اور اس خبر میں لکھا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف PTI نے ملک بھر سے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات میں حصہ لینے کا اعلان کیا ہے. تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ تحریک انصاف ملک بھر میں ہر حلقے میں اپنا امیدوار نامزد کرے گی. چیئرمین PTI جیل سے رہا ہو کر انتخابات میں قوم کی قیادت کریں گے. چیئرمین PTI کو قید رکھا گیا تو وہ جیل سے قوم کی قیادت کریں گے, یعنی کہ یہ دیکھ لیجئے کہ وہ جیل میں بیٹھ کر بھی وہ سکون نہیں لے رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف والے, وہ ڈٹے ہوئے ہیں, وہ کھڑے ہوئے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ جیت ان کی ہے, وکٹری ان
किया, वोट उनका है। अब ये जो शाहिद खाकान अब्बासी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से दूर हुए हैं, तो इसके हवाले से एक खबर सामने आई और उसके अंदर आपको अंदाजा हो जाएगा, पता चल जाएगा कि मरियम बीबी से कितनी नफरत का उन्होंने इजहार किया। उनसे जब सवाल जवाब किए गए तो फिर उसकी खबर बन के सामने, वो खबर इस तरह से थी कि साबिक वजीर आजम और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है, नून लीग में मौजूद हूं मगर नए इलेक्शन में हिस्सा लेने का कायल नहीं। एक इंटरव्यू में शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि मुझे मुस्लिम लीग नून के इजलास में बुलाया नहीं गया, मैंने शहबाज शरीफ को खुद कह दिया था कि मुझे पार्टी अमूर से अलग रखे। साबिक वजीर आजम ने कहा कि मैंने पहले से कह दिया था कि पार्टी में अगली नस्ल आएगी तो मैं ओहदेदार नहीं रहूंगा, मुस्लिम लीग नून में मौजूद हूं मगर नए इलेक्शन में हिस्सा लेने का कायल नहीं। हल्के की आवाम का मुझ पर बहुत दबाव है कि इलेक्शन लड़ूं। अब इस खबर के अंदर आप ये देखिए कि उन्होंने कहा है कि मैंने पहले से कह दिया था कि पार्टी में अगली नस्ल आएगी तो मैं ओहदेदार नहीं रहूंगा। ये अगली नस्ल से क्या मुराद है? हमजा मुराद था, मरियम बीबी मुराद थी, और उनको बड़ी अच्छी तरह पता है कि ये बड़े कम सर्फ हैं और इनको बड़े छोटे की इज्जत की फिक्र नहीं है, तमीज नहीं है, तो वो इज्जतदार बंदा था शाहिद खाकान अब्बासी, वो अलहदा हो गया। तो ये जो सिचुएशन अब बनी हुई है, अभी सिचुएशन के अंदर नून लीग का इंशाल्लाह आप देखेंगे कि सियासी जनाजा इतनी धूमधाम से निकलेगा कि इन लोगों की जो जमानतें हैं वो भी जब्त हो जाएंगी। अगर आप भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं, इमरान खान को मोहब्बत करते हैं, इमरान खान के लिए उठने वाली आवाज को सपोर्ट करते हैं, तो हमारी इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, हमें मजबूत जरूर कीजिएगा। और अगर आपने अब तक बगा फैक्ट्स के YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन जाकर हमारे YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि नून लीगी कारकुन और नून लीगी सोशल मीडिया टीमें जो हैं वो हमारे पेज को बड़ा रिपोर्ट कर रही हैं। तो इससे पहले कि हमारे पेज को कुछ हो, आपका जो हमारा ताल्लुक है वो YouTube के ऊपर कंफर्म रहे, YouTube के ऊपर मजबूत रहे, तो YouTube पे जाकर फौरन से पहले आप बगा फैक्ट्स YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी इसी तरह की वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें।